اور بڑی خبر ہے، عرب میں US सेना को बड़ा नुकसान हुआ है। हुती ने अमेरिकी ड्रोन को तबाह किया है। हुती के हमले में MQ-9 ड्रोन तबाह हो गया। नाज़रीन, चीन ने अपने सुपर पावर होने का बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया है। चीन खुलकर मशरक़ वस्ता के तनाज़े में मैदान में उतर आया है। बीजिंग की जानिब से न सिर्फ इसराइल को शट अप कॉल दी गई है, बल्कि नौ मुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर भी वाज़े कर दिया गया है, अगर उन्होंने सियोनी रियासत की अंधाधुंध खुलम खुला हिमायत जारी रखी तो फिर उसकी भी खैर नहीं। चीन ने नए लड़ाका स्टील्थ तैयारे की रूनुमाई कर दी है। इस जदीद तरीन लड़ाका तैयारे की रूनुमाई के बाद भारत से लेकर वाशिंगटन और तिल अबीब तक सफ़े मातम बिछ गई है, क्योंकि भारतीयों को खतरा है चीन इस नए तैयारे की टेक्नोलॉजी भी पाकिस्तान के साथ शेयर करेगा। अभी तक तो भारतीय 2019 के ऑपरेशन स्विफ्ट रिटार्ट में JF-17 थंडर के हाथों लगे जख्म चाट रहे थे। अब अगर चीन ने ये नए लड़ाका तैयारे पाकिस्तान को दे दिए तो फिर तो नई दिल्ली की खैर नहीं। इसराइल इसलिए खौफजदा है कि अगर ये लड़ाका तैयारे ईरान के रास्ते लेबनान पहुंच गए तो हिजबुल्लाह तिल अबीब की ईंट से ईंट बजा डालेगी। आखिर चीन ने कौन सा तैयारा तैयार किया है, इसकी क्या खसूसियात हैं, ये किस जनरेशन का हमल लड़ाका तैयारा है, इस सब पर आगे चलकर तफसील से बात करेंगे। इससे पहले आपको बताएं कि सियोनी रियासत का घेरा तंग होता जा रहा है। पहले सिर्फ हमास और हिजबुल्लाह की जानिब से हमले किए जा रहे थे, अब यमन के हूसियों और इराकी मुजाहमती तंजीम ने भी इसराइल पर वार करने शुरू कर दिए। हूसियों ने एक तरफ अमरीकी ड्रोन मार गिराया तो दूसरी जानिब इसराइल पर तबाहकुन बैलिस्टिक मिसाइल दाग दिया। इस हमले में बड़े पैमाने पर तबाही हुई। अमेरिका की जानिब से हमेशा की तरह हूसियों को मलियामेट करने की गीदड़ बबकियां दी जा रही हैं, लेकिन हूसियों ने वाजे कर दिया है कि हमारी हदूद की खिलाफ वर्दी अमरीका करे या इसराइल, किसी को नहीं बख्शेंगे। जबकि ईरानी हिमायत याफ्ता इराकी मुजाहमती तंजीम ने शुमाली इसराइल में सियोनी फौज के मिलिट्री अड्डे को तबाह कर डाला। हमले के बाद हर जानिब फौजियों की लाशों के अंबार लग गए। सियोनी मीडिया की तमाम तर कोशिशों के बावजूद हमले की खबर को दबाया नहीं जा सका। इसराइल के अंदर लड़ाई शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। नेतन्याहू और उनके बरतरफ वजीर दिफा योव गैलेंट के दरमियान लफ्जी जंग तेज हो गई है। योव गैलेंट ने नया कट्टा खोल दिया। उन्होंने इसराइली वजीर आज़म नेतन्याहू को नफसियाती मरीज करार दे दिया है। साबिक वजीर दिफा ने गजा में जंगबंदी मुआहदे की राह में सबसे बड़ी रुकावट नेतन्याहू को करार दिया। अब उनकी जानिब से इसराइली वजीर आज़म को पागल या नफसियाती करार दिए जाने के बाद इसराइली अपोजिशन के हाथ नया पता लग चुका है। अब नेतन्याहू पर दबाव बढ़ रहा है कि वो इस्तीफा दें और घर जाएं। इसराइली हुकूमत और इंतज़ामिया को समझना होगा नेतन्याहू और उनके चंद मशीरों के नापाक अज़ाइम की वजह से पूरी दुनिया में यहूदियों और इसराइल के खिलाफ गम और गुस्से की लहर है। न सिर्फ मुसलमान बल्कि मसीही समेत तमाम मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग इसराइल और इसराइलियों से न सिर्फ जले भुने बैठे हैं, बल्कि उनके खिलाफ नफरत और गुस्सा उरूज पर पहुंच गया है। ताज़ा तरीन वाक़या हॉलैंड में पेश आया, जहां एम्स्टरडैम में दो टीमों के दरमियान फुटबॉल मैच के बाद इसराइली टीम के हामियों से मुकामी शायकीन की होने वाली तकरार खौफनाक तसादम में तब्दील हो गई। दरअसल फुटबॉल मैच के बाद कुछ इसराइली फैंस ने फ़लस्तीनी परचम उतारने की कोशिश की। इस पर वहाँ मौजूद लोगों ने उन्हें ऐसा करने से रोका, लेकिन इसराइलियों के बारे में कहा जाता है कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते, तो उन्होंने पहले हिलो हुज्जत की, फिर बदमाशी पर उतर आए। इसराइली फैंस का मौक़िफ़ था कि हम किसी फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम नहीं करते और हर सूरत इस परचम को उतारेंगे, जिस पर वहाँ मौजूद मुकामी लोग भी गुस्से में आ गए और नौबत हाथापाई के बाद तसादम तक पहुँच गई। इसराइलियों से झगड़ने वाले मुकामी अफराद में ज़्यादातर गैर मुस्लिम थे। उन्होंने अपनी हुकूमत पर वाजे कर दिया कि वो इसराइलियों की गुंडागर्दी बर्दाश्त नहीं करेंगे। तसादुम के नतीजे में 50 से ज़ायद लोग डंडे और पत्थर लगने से ज़ख्मी हुए। झगड़े में पहल करने वाले इसराइली हामियों को गिरफ्तार न करने पर मुकामी अफराद बिफर गए। उन्होंने एम्स्टरडैम के मेयर के दफ्तर और पुलिस स्टेशन के बाहर एहतजाज किया। मेयर के बयान पर मुश्तइल हुए, जिन्होंने इन हमलों को इसराइली शहरियों पर यहूद मुखालिफ हमले करार दिया। हालांकि सोशल मीडिया पर वायरल वीडियोस में देखा जा सकता है कि किस तरह इसराइली फैंस अरबों और फ़लस्तीनियों के खिलाफ तौहीन आमेज़ नारे लगा रहे हैं। कुछ वीडियोस में इसराइली हुजूम को एक इमारत से फ़लस्तीनी परचम उतारते हुए देखा जा सकता है। नाज़रीन, इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के हाथों बरतरफ किए गए वज़ीर दिफा योव गैलेंट ने अब सच बोलना शुरू कर दिया है। उन्होंने कहा, इसराइली फ़ौज ने गज़ा में अपने तमाम मकासद
حاصل کر لیے تھے، لیکن نیتنیاہو نے اپنی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کے مشورے کے خلاف یرغمالیوں کے لیے امن معاہدے کو مسترد کیا۔ تل ابیب میں یرغمالیوں کے اہل خانہ سے گفتگو میں یوو گلینڈ کا کہنا تھا کہ نیتنیاہو نفسیاتی مریض ہیں کیونکہ اب غزہ میں کچھ باقی نہیں بچا، لیکن اپنی انا کی تسکین کے لیے وہ وہاں سے فوج نکالنے اور یرغمالیوں کی رہائی کے لیے تیار نہیں ہیں۔ یوو گلینڈ نے تسلیم کیا کہ ہمارا خیال تھا کہ غزہ میں فوج بھیجنے سے استحکام آئے گا، لیکن یہ محض ہماری خام خیالی تھی، بلکہ اس اقدام سے ہم نے اپنے فوجیوں کی زندگی کو خطرے میں ڈالا اور اب آئی روز حملوں میں ہمارے فوجی مارے جا رہے ہیں۔ معزول وزیر دفاع نے کہا کہ یرغمالیوں کے معاہدے کے حوالے سے وزیر اعظم کے تحفظات نہ فوجی ہیں نہ ہی سیاسی۔ نیتنیاہو واحد شخص تھے جو حماس کے قیدی رہا کرنے کے بدلے اپنے یرغمالی رہا کروا سکتے تھے اور جنگ بندی بھی ہو سکتی تھی، لیکن اسرائیلی وزیر اعظم نے خود کو اس معاہدے سے دور کر لیا۔ سابق وزیر دفاع کی جانب سے نیتنیاہو کو نفسیاتی مریض قرار دیے جانے کے بعد اسرائیلی اپوزیشن کا ان کے استعفے کا مطالبہ زور پکڑ گیا ہے، لیکن نیتنیاہو کسی بھی صورت اقتدار چھوڑنے کو تیار دکھائی نہیں دیتے۔ ناظرین، اسرائیل کے لیے حوثی اور عراقی مزاحمتی تنظیم نیا درد سر بن چکے ہیں۔ یمنی حوثیوں نے تازہ ترین کارروائی میں امریکی MQ-9 ڈرون طیارہ مار گرا۔ حوثیوں کی جانب سے امریکی ڈرون گرانے کی ویڈیو بھی جاری کی گئی ہے تاکہ امریکہ انکار نہ کر سکے کہ ان کے ڈرون نے یمنی حدود کی خلاف ورزی کی تھی۔ یمن کے صوبے الجوف میں امریکی ڈرون جاسوسی کی غرض سے جیسے ہی داخل ہوا، یمنی ایئر ڈیفنس سسٹم نے اسے نہ صرف ٹریس کیا بلکہ سیکنڈز کے اندر تباہ کر دیا۔ حوثیوں نے ایک اور کارروائی میں مقبوضہ فلسطین کے جنوبی علاقے میں قائم صہیونی فوج کے نواتیم ایئر بیس پر 2 سپرسونک میزائل داغے، جنہوں نے ہدف کو بالکل ٹھیک نشانہ بنایا اور حملے میں ایئر بیس مکمل طور پر تباہ ہو گیا۔ کچھ اطلاعات یہ بھی ہیں کہ اس میزائل حملے میں اسرائیل کا F-35 لڑاکا طیارہ تباہ ہو گیا۔ البتہ صہیونی حکام اور میڈیا نے ابھی تک اس کی تصدیق نہیں کی ہے۔ رائٹرز، الجزیرہ سمیت عالمی میڈیا نے بھی حملے میں ہونے والے نقصان کا ذکر نہیں کیا۔ البتہ الجزیرہ نے اپنی رپورٹ میں یہ ضرور بتایا کہ حوثیوں کا میزائل ہدف پر لگا۔ ادھر ایرانی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے عراق کی تنظیم اسلامی مزاحمت نے شمالی اسرائیل میں قائم صہیونی فوج کے مرکز کو 2 ڈرونز کے ذریعے ہٹ کیا۔ اس حملے میں متعدد اسرائیلی فوجیوں کی ہلاکت کی اطلاعات ہیں۔ البتہ عبرانی میڈیا نے 4 اہلکاروں کے مارے جانے کی تصدیق کی ہے۔ ناظرین، ایک اور اہم ڈیولپمنٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتے چلیں کہ چین نے اپنے جدید ترین اسٹیلتھ فائٹر جیٹ کی رونمائی کر دی ہے۔ امریکہ کے بعد چین دوسرا ملک بن گیا ہے جس کے پاس اس نوعیت کے 2 طیارے ہیں۔ J-35A نامی لڑاکا طیارہ 12 نومبر سے 17 نومبر تک زوہائی کے ایئر شو میں عوام کو دکھایا جائے گا۔ یہ طیارہ دنیا کی سب سے تیزی سے بڑھتی ہوئی فوج کی فضائی طاقت میں اضافہ کرتا ہے۔ بیجنگ کی جانب سے اپنی مسلح افواج کو جدید بنانے کے ساتھ ساتھ امریکہ کی فوجی صلاحیتوں کا مقابلہ کرنے کی کوششوں کا حصہ ہے۔ چینی میڈیا کی جانب سے ابھی تک اس کے فوج میں شامل ہونے کی تصدیق نہیں کی گئی، لیکن پیپلز لبریشن آرمی میں شامل ہونے کے بعد یہ چین کا دوسرا اسٹیلتھ لڑاکا طیارہ ہوگا۔ جہاں تک اس کی خصوصیات کا تعلق ہے تو اسٹیلتھ ملٹری جیٹ طیاروں میں ایسی خصوصیات ہیں جن کے باعث ریڈار اور دیگر سراغ لگانے والے نظاموں کے لیے انہیں تلاش کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اب اس لڑاکا طیارے کی رونمائی کے بعد نہ صرف بھارت بلکہ اسرائیل تک کھلبلی مچی ہوئی ہے۔ دفاعی ماہرین کہتے ہیں کہ ٹیکنالوجی کے میدان میں چین نے امریکی برتری ختم کرتے ہوئے خود کو سپر پاور ڈکلیئر کر دیا ہے، اور اب بس چند دنوں کی بات ہے جب چین خود کو عالمی طاقت ڈکلیئر کرتے ہوئے اپنا نیو ورلڈ آرڈر لائے گا، جس کے بعد امریکی ورلڈ آرڈر کی کوئی حیثیت باقی نہیں بچے گی۔ امید کی جانی چاہیے کہ چین کے سپر پاور بننے کے بعد مشرق وسطیٰ میں اسرائیل اور ایشیا میں بھارت کے جارحانہ عزائم روکنے میں مدد ملے گی۔